अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो पाकिस्तान की मौजूदा सूरत हाल के पेश नज़र बनाई जा रही है। यह वीडियो पाकिस्तानी सियासी जमात के कारकुनान और सपोर्टर्स को मुखातिब करने के लिए बनाई जा रही है, ख़ास तौर पर कुछ ऐसे पीटीआई कारकुनान के लिए जो हद से ज़्यादा शख्सियत पसंदी के समुंदर में डूब चुके हैं। आजकल जो भी हो रहा है, इस अफरा तफरी की हालत में हमें कुरान से रहनुमाई लेने की ज़रूरत है। जो कुछ भी आपको सोशल मीडिया पर दिखाया जाता है वो 100% दुरुस्त नहीं है। अवाम का ब्रेन वॉश किया जाता है, झूठ फैलाया जा रहा है, इंतशार फैलाया जा रहा है। मजहबी स्कॉलर्स के मुताबिक दज्जाल के ब्रेन वॉश करने के मुख्तलिफ ज़रियों में से सोशल मीडिया एक ऐसा ज़रिया है कि जिससे एक दानिशमंद इंसान को भी सोची समझी प्लानिंग के तहत गुमराह किया जा सकता है। यहाँ हम किसी भी इंसान को दज्जाल नहीं कह रहे। अल्हम्दुलिल्लाह सब पार्टियाँ और उनके लीडरान मुसलमान हैं, लेकिन जो तरीक़ेकार वो इस्तेमाल करते हैं अपने सपोर्टर्स को मुंतशिर करने के लिए, वो दज्जाली तरीक़ेकार नहीं तो और क्या है। पीडीएम हो या पीटीआई, झूठ को इस वसूख से सच बनाकर पेश किया जाता है कि सपोर्टर्स का अपने लीडर का बयानिया सुनकर खून खोलने लगता है। और हैरानगी की बात यह है कि इन सपोर्टर्स में वो पढ़े लिखे अफराद भी शामिल हैं जो बड़ी बड़ी पोस्ट पर फाइज हैं, डॉक्टर्स, उसातिज़ा, वकला, साइंटिस्ट वगैरह वगैरह। और जब इनसे मुकालमा किया जाता है तो इखलाकियात से घिरकर बेबुनियाद और मुज़ाहिका खेज़ लॉजिक्स और वजूहात पेश करके अपने उन लीडरान का दिफा करने में लग जाते हैं जिन्होंने शख्सियत पसंदी के बीज इनके जहनों में बो दिए होते हैं। नबियों के अलावा कोई भी इंसान बेगुनाह और मासूम नहीं हो सकता, लेकिन नाउज़ बिल्ला ये सपोर्टर अपने लीडरान की गलतियों और कोताहियों को इस ब्रेनलेस तरीके से डिफेंड करते हैं कि सामने वाला सर पकड़ कर बैठ जाए। इमरान खान ने सोशल मीडिया से भरपूर फ़ायदा उठाया। इमरान खान प्रोजेक्ट को लॉन्च करने वाली इस्टेब्लिशमेंट ही थी और इसके लिए भरपूर तरीके से सोशल मीडिया का इस्तेमाल किया गया। सोशल मीडिया एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जिसके इस्तेमाल से किसी भी पढ़े लिखे शख्स को भी ब्रेन वॉश किया जा सकता है, ख़ास तौर पर तब जब उस शख्स ने इस्लामी और कुरानी रहनुमाई ना ली हो। सोशल मीडिया पर हर इंसान अपनी मर्ज़ी से कुछ भी देख सकता है, सुन सकता है और ब्रेन वॉश करना, प्रोपेगेंडा करना बहुत आसान हो चुका है। बस इसी का इस्तेमाल करके सोशल मीडिया रिपोर्टर्स और दीगर सहाफ़ी तैयार किए गए, पूरे मुनज़्ज़म तरीके से लोगों की राय बदलने के लिए कैंपेन्स शुरू की गई। और ये बातें अब ढकी छुपी नहीं हैं, इनकी तस्दीक बहुत से तज्ज़ियाकार और सीनियर सहाफ़ी खुद कर चुके हैं। ये सब तो हो ही रहा था, लेकिन इसके साथ साथ इमरान खान की नफ़रत अंगेज़ तकारीर, गैर इखलाकी ज़ुबान, बदतमीज़ियाँ और इल्ज़ामात लोगों में बेयकीनी, तासुब, नफ़रत और गैर इखलाकी अक़दार पैदा कर रही थीं। फिर जब इस्टेब्लिशमेंट ने देखा कि अब उन्हें सियासत से दूर हो जाना चाहिए और हर मामले में हद से ज़्यादा बढ़कर किसी एक फ़र्द यानी इमरान खान को गलत फ़ैसलों में भी सपोर्ट करना छोड़ना होगा, तो इसी प्रोपेगेंडे के तहत ब्रीफ किए गए सहाफ़ी, पीटीआई कारकुनान और सियासी लोग इस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ हो गए, क्योंकि उनका ज़रिया रोज़गार ही इस्टेब्लिशमेंट ने ऐसा बना दिया था कि पीटीआई की माला जपने के बगैर गुजारा ना था। इनके कसीर तादाद में फॉलोअर्स पीटीआई के सपोर्टर्स थे, इसलिए उन्होंने अब सच बोलना या पीटीआई पर कुछ मामलात में जायज़ तनकीद करने की भी जहमत ना की। जब से इस्टेब्लिशमेंट ने इमरान खान से दस्ते शफ़क़त हटाया, हालात ख़राब हो गए। अफसोस की बात तो यह है कि इमरान खान के चाहने वाले और उसके नाम से दौलत कमाने वाले इस हद तक आगे चले गए हैं कि अगर खान साहब की कोई गलती को अगर पॉइंट आउट भी किया जाता है तो खान साहब को बगैर सबूत और रीज़न के मुक़द्दस और सादिक और अमीन साबित करने पर लग जाते हैं, और बजाय खान साहब की गलती की वजाहत और वजह पेश करने के बाकी सियासी पार्टियों के काले करतूत बताने लग जाते हैं। माना बाकी पार्टियाँ तो हैं ही गलत, उन्होंने बहुत गलत काम भी किए, लेकिन उनकी ये सब गलतियां खान साहब के करतूत कैसे छुपा सकती हैं। पाकिस्तानी सियासत की इस कश्ती में सवार तकरीबन तमाम सियासी शख्सियात के करतूत करप्ट हैं। अंधी तकलीद और शख्सियत पसंदी में हद से आगे बढ़ जाना बहुत ख़तरनाक है और ये आपके ईमान को भी ख़तरे में डालने का बायस हो सकता है, क्योंकि शख्सियत पसंदी में डूबे कारकुनान जब अपने लीडर की हर पॉलिसी, झूठ, गलत बात या फसाद फैलाने वाले फ़ैसलों में आंखें बंद करके पैरवी करते हैं, तो जो भी गुनाह सरजद हो रहे होते हैं उनमें कारकुनान भी बराबर के हिस्सेदार होते हैं। और भूलिए मत,
نبیوں کے علاوہ اس دنیا میں کوئی بھی شخص معصوم نہیں، اور ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جیسا صادق اور امین کوئی بھی نہیں۔ اس لیے اپنے لیڈران سے سوال کرنا سیکھیے، ان کے غلط اقدامات کی مذمت کرنا ضروری ہے۔ اگر آپ اپنے لیڈر کی غلطیوں پر پردے ڈالتے جائیں گے، اگنور کرتے جائیں، ان غلطیوں کو چھوٹی ثابت کرنے میں لگ جائیں، حرف بہ حرف ان کے جھوٹ میں ان کا ساتھ دینے لگ جائیں، ان کے منہ سے نکلی ایک ایک بات پر اندھے ہو کر عمل کرنے لگ جائیں، تو افسوس آپ شخصیت پسندی کی انتہا کو پہنچ چکے ہیں۔ آپ کی فیصلہ کرنے کی صلاحیت کمزور ہو چکی ہے اور آپ ایک کمزور ذہنیت کے مالک ہیں۔ یہ وہی لوگ ہیں کہ جن کے بارے میں بظاہر یہ نظر آتا ہے کہ ان کو جینے کے لیے کسی ایک لیڈر کی اندھی تقلید ضروری ہے۔ یہی لوگ پہلے پیپلز پارٹی اور نون لیگ کی مالا جپتے تھے، پھر جب عمران خان کو لانچ کیا گیا تو انہوں نے اپنی وفاداریاں بدل لیں۔ اب یہ عمران خان صاحب کی اندھی تقلید پر گامزن ہے۔ یہ سب قرآن اور اسلامی تعلیمات سے دوری کا نتیجہ ہے۔ ان سب باتوں سے یہ صاف ظاہر ہو جاتا ہے کہ دنیاوی تعلیم حاصل کر کے اب دانش مند، سمجھدار اور فیصلہ کن سوچ رکھنے والے نہیں بن سکتے۔ دماغ کھولنے کے لیے، فکری سوچ کی بلندیاں حاصل کرنے کے لیے، دانش مند بننے کے لیے اور اس دور کے فتنوں سے بچنے کے لیے قرآنی اور اسلامی تعلیم حاصل کرنا لازمی ہے اور ہر مسلمان پر فرض ہے۔ یہی وجہ ہے کہ آج کے حالات کے بارے میں اگر آپ ایک ڈاکٹر سے بات کریں اور دوسری طرف قرآن کے حقیقی طالب علم سے بات کریں جس نے دنیاوی تعلیم بے شک نہ بھی حاصل کی ہو، لیکن قرآنی تعلیم حاصل کرنے والے شخص کے سوچنے کا انداز اور فیصلہ لینے کی صلاحیت ہر لحاظ سے اس ڈاکٹر سے بہتر ہوگی جس نے دنیاوی تعلیم تو حاصل کر لی لیکن اپنے رب کی کتاب کو سمجھا نہیں۔ آخر میں آپ سب سے گزارش ہے کہ خدا را اس فوج کو ایک موقع دیجیے۔ آپ کبھی بھی اپنی فوج اور اسٹیبلشمنٹ کو تباہ کر کے اس ملک میں فلاح نہیں پا سکتے۔ یہ ہمارے محافظ ہیں، انہوں نے بہت جانیں دی ہیں اس ملک کے لیے۔ اللہ کے بعد یہ ہماری فوج ہی ہے جس کی وجہ سے اسرائیل، انڈیا اور امریکہ جیسے پاکستان دشمن آج تک پاکستان کو افغانستان، سیریا یا فلسطین نہیں بنا سکے۔ اس فوج میں آج بھی ایسے مرد مجاہد موجود ہیں جن کا اللہ پر پورا ایمان اور یقین ہے، اور جب بھی میدان میں اترتے ہیں تو اللہ سے ہی مدد مانگتے ہیں۔ یہ اس ملک کی فوج ہے جو اسلام کے نام پر بنا تھا، اور آگے بھی اللہ اپنی رحمت اور شاید اسی فوج کے ذریعے ہی ارض پاک کی حفاظت فرمائے۔ ہاں، ماضی میں اسٹیبلشمنٹ نے غلطیاں کی ہیں اور ہر ادارے میں کالی بہریں اور برے عزائم رکھنے والے اشخاص ہوتے ہیں، لیکن اب جب آرمی نے سیاست سے کنارہ کش ہونے کا فیصلہ کیا تھا تو جان بوجھ کر آرمی کو مجبور کیا جا رہا ہے کہ وہ سیاست میں کودے اور ان سیاستدانوں کے غلط عزائم میں ان کا ساتھ دے۔ آپ سب سے، خاص طور پر پارٹیوں کے سیاسی ورکر سے گزارش ہے کہ اپنے لیڈران کی اندھی تقلید چھوڑیں، اور ان سیاستدانوں کو تو آپ کئی موقع دے دیتے ہیں، اپنی فوج کو ایک موقع دیجیے۔ آپ کا دشمن اس وقت خوش ہے۔ جو پروکسی وار دشمن کرنا چاہتا تھا اس میں وہ بار بار ناکام ہوا، لیکن پاکستان کی سیاسی پارٹیوں کے اس تناؤ میں، خاص طور پر پی ٹی آئی کے فیصلوں پر، ملک دشمن طاقتیں بہت خوش ہیں۔ آپ کے ایسے فیصلے ملک کو اندر سے کمزور کر رہے ہیں، اور یاد رکھیے گا جب کشتی میں اندر سے سوراخ ہو جائے تو وہ ڈوب جاتی ہے۔ پاکستان کا پورا سیاسی سسٹم ہی غلط ہے۔ یہ ایک اسلامی ملک ہے۔ ہم تب ہی فلاح پا سکتے ہیں جب خلافت کا نظام آئے گا، اور اس کے لیے ہم سب کو پرامن طریقے سے جدوجہد کرنے کی ضرورت ہے۔ ان موجودہ لیڈران میں سے کوئی بھی خلافت کا اہل نہیں، لیکن اس سسٹم کو ٹھیک کرنے کے لیے جیسے بھی ہے ہمیں اپنی فوج اور اداروں کا سیسا پلائی دیوار کی طرح ساتھ دینا ہے، اللہ کے نظام کو رائج کرنا ہے۔ فوج سے آپ کے جتنے بھی اختلافات ہیں ان کو سائڈ پر رکھ کر اپنے اداروں کا ساتھ دیجیے۔ جب اسلامی نظام کے لیے جدوجہد شروع کریں گے تو انشاءاللہ اللہ کی رحمت سے ہماری اس پاک فوج میں بھی اصلاحات ہوں گی۔ لیکن اگر آپ نے آج اپنی فوج کا ساتھ نہ دیا اور اللہ کے نظام کے لیے جدوجہد نہ کی تو ہمارا ملک ڈوب جائے گا۔